We need Greenland from a national security. अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मंसूब नॉर्वे के वजीर आजम के नाम एक खत, जिसमें ट्रंप ने ये तासुर दिया है कि चूंकि नॉर्वे ने उन्हें नोबल अमन इनाम नहीं दिया, इसलिए वो अब खुद को अमन कायम रखने का पाबंद नहीं समझते हैं। जो मामला इब्तिदा में बज़ाहिर सफारती मजाक के अंदाज में पेश किया गया था, अमेरिका डेनमार्क से ग्रीनलैंड खरीद ले, वो मामला अब एक बड़ा आलमी बहरान बन रहा है। सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। जो मामला इब्तिदा में बज़ाहिर गैर अमली, गैर हकीकत पसंदाना और हत्ता कि सफारती मजाक के अंदाज में पेश किया गया था, अमेरिका डेनमार्क से ग्रीनलैंड खरीद ले, वो मामला अब अपनी मुकम्मल और उरिया सूरत में एक बड़ा आलमी बहरान या साम्राज्यी जाहरियत और आलमी ताकत के तवाज़ुन में ख़तरनाक तब्दीली की अलामत बन रहा है। ये महज एक गैर ज़िम्मेदाराना बयान या वक्ती इश्तियाल नहीं रहा, बल्कि एक मुनज़्ज़म दबाव, खुली धमकी और एक ऐसे इत्तेहादी मुल्क की खुद मुख्तारी को चैलेंज करने की कोशिश है जो दहाइयों से अमेरिका के साथ नेटो और दूसरे मुआहिदों में जुड़ा रहा है। उसका ऐसा इत्तेहादी जो उसकी हर बात मानने के लिए तैयार था। इस बहरान की संगीनी उस वक्त मज़ीद वाज़ेह हो गई है जब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मंसूब नॉर्वे के वज़ीर आज़म के नाम एक ख़त का मंजर आम पर आना है, जिसमें ट्रंप ने न सिर्फ आलमी अमन और इत्तेहादी जिम्मेदारियों का तमस्खुर उड़ाया है, मजाक उड़ाया है, बल्कि ये तासुर दिया है कि चूंकि नॉर्वे ने उन्हें नोबल अमन इनाम नहीं दिया, इसलिए वो अब खुद को अमन कायम रखने का पाबंद नहीं समझते हैं। ख़त में ये दावा भी किया गया है कि दुनिया उस वक्त तक महफूज नहीं हो सकती जब तक अमेरिका को ग्रीनलैंड पर मुकम्मल और फैसला कुन कंट्रोल हासिल ना हो। सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस ख़त ने इस पूरे बहरान को महज जुग़राफ़ियाई तनाज़े के बजाय एक ख़तरनाक साम्राज्यी ज़हनियत की खुली दस्तावेज़, एक सबूत के तौर पर पेश किया है। यूरोपीय यूनियन के सफ़ीरान इस बात पर इत्तफ़ाक़ कर रहे हैं कि वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ग्रीनलैंड के मसले पर यूरोपीय इत्तेहादियों पर टैरिफ आयद करने से बाज रखने के लिए अपनी कोशिशें तेज़ करेंगे, और अगर टैरिफ नाफिज हुए तो जवाबी इक़दामात के लिए भी उन्हें तैयार रहना होगा। मज़ीद इक़दामात सोच रहे हैं वो लोग। ट्रंप ने ऐलान किया है कि वो 1 फरवरी से डेनमार्क, स्वीडन, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड, फिनलैंड, बरतानिया और नॉर्वे समेत कई यूरोपीय ममालिक पर बढ़ते हुए टैरिफ आयद करेंगे। और क्या कि जब तक अमेरिका को ग्रीनलैंड ख़रीदने की इजाज़त नहीं दी जाती है, ये एक टैक्स या टैरिफ जो है उन पर आयद किया जाएगा, यानी तब तक जारी रहेगा। ये एक ऐसा इक़दाम है जिसे यूरोपीय रहनुमाओं ने बिल्कुल नंगी किस्म की ब्लैक मेलिंग करार दिया है। इसी पस मंज़र में यूरोपीय हुकाम जुमेरात को ब्रसल्स में हंगामी इजलास में इस मामले पर गौर करेंगे, जिसमें 93 अरब यूरो यानी जो तकरीबन 107 अरब डॉलर्स बनते हैं, उस हुजम की अमरीकी दरामदात पर भी टैरिफ पैकेज या एंटी कोर्शन इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करें। यानी ये एंटी कोर्शन इंस्ट्रूमेंट एक ऐसा कानून है कि जिसमें यूरोपीय ममालिक अमेरिका की जितनी भी कंपनियां हैं अवामी टेंडर्स के लिए जो आती हैं या सरमायाकारी करती हैं या बैंकिंग या सर्विसेज के सेक्टर में आती हैं, उनकी रसाई महदूद कर सकता है कि क्योंकि ये दबाव डाल रहे हैं जो कि यूरोप में जुर्म है, इसलिए अमेरिकी कंपनियों के लिए ये रसाई जो है कम कर दी जाएगी या ख़त्म कर दी जाएगी। तो इब्तदाई इशारे टैरिफ पैकेज को पहले रद्दअमल के तौर पर ज़्यादा हिमायत मिलने की ये तवक्को है यूरोपीय ममालिक की तरफ से कि पहले टैरिफ के इक़दाम को इस्तेमाल किया जाए, जबकि एंटी कोर्शन इक़दामात पर अभी इत्तफ़ाक़ राय पैदा नहीं हुआ है, लेकिन ये ज़ेर गौर ज़रूर है। तो यूरोप और अमेरिका के दरमियान ये जो बहरान है इस तल्ख़ हकीकत को आश्कार कर रहा है कि जदीद आलमी निज़ाम में साम्राज्यी जिबिल्लत सिर्फ दुश्मनों तक महदूद नहीं रहती, बल्कि आने वाले वक्त में अपने इत्तेहादियों को भी निकलने से गुरेज नहीं करती है। इसे इंपीरियलिज्म की आदमखोरी भी कहा जा सकता है, कैनिबलिज्म। ट्रंप के ख़त ने इस हकीकत को गैर मामूली बेबाकी के साथ अयां कर दिया है। खुल के उसने कहा बदमाशी कि ताकत के सामने अब ना अखलाक बाकी है, ना कानून और ना ही इत्तेहादी का एहतराम। अगर
ایک لمحے کے لیے سفارتی زبان، جمہوریت کے دعووں، انسانی حقوق کے نعروں اور مشترکہ اقدار کی جو خوشنما اصطلاحات ہوتی ہیں، ان کو ایک طرف سائڈ میں رکھ دیں تو واشنگٹن کا جو گرین لینڈ کے بارے میں رویہ ہے، یہ امریکی خارجہ پالیسی کے ایک غیر معمولی مگر نہایت واضح لمحے کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے، یا یہ وہ حرکت ہے، یا یہ وہ اقدام ہے جہاں طاقت اب دلیل کی جگہ لے چکی ہے، دباؤ سفارتکاری کی جگہ لے چکا ہے، اور پارٹنرشپ کا تصور ایک یک طرفہ حکم میں بدل چکا ہے۔ اس رویے میں کسی برابری، کسی احترام یا کسی باہمی مفاد کی جھلک باقی نہیں رہی، بلکہ خالص سامراجی منطق پوری صفاقانہ اور بے رحمانہ انداز میں سامنے آ گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گرین لینڈ کو کھلے الفاظ میں امریکہ کی قومی سلامتی سے جوڑ دیا ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ اگر امریکہ نے اس نیم خود مختار آرکٹک خطے پر کنٹرول حاصل نہ کیا تو چین اور روس جیسے حریف جو ہیں وہ یہاں اپنا رسوخ بڑھا سکتے ہیں۔ گلوبل ساؤتھ کے ممالک جب ان اقدامات کو سامراجی جارحیت قرار دیتے تھے تو یورپی قیادت انہیں قواعد پر مبنی عالمی نظام کا حصہ قرار دیتے تھے اور اس کا دفاع کرتی تھی، امریکی اقدامات کا، امریکی جارحیت کا دفاع کرتی تھی پورا یورپین یونین۔ آج یورپین یونین خود دباؤ میں ہے، وہی دھمکیاں اور وہی طاقت کی زبان یورپ کے اپنے دروازے پر دستک دے رہی ہے، اور ٹرمپ کا خط اس دوغلے معیار کا تحریری ثبوت بن چکا ہوا ہے۔ شاید یورپ سبق سیکھے، خدا بھی تو جانتا ہے، لیکن یورپ کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ وہ خود بھی اب اسی سامراجیت کا شکار ہے جس کا وہ ہمیشہ اتحادی رہا ہے۔ تو اس بحران میں ایک گہری فکری اور ادبی ستم ظریفی بھی پوشیدہ، ایک آئرنی موجود ہے۔ برطانوی ادیب جارج آرویل کا شہرۂ آفاق ناول ہے اینیمل فارم۔ یہ سر جنگ کے ابتدائی برسوں میں سوویت طرز کے سوشلزم پر تنقید کرنے کے لیے لکھا گیا تھا، مگر آج یہ نیٹو کی قیادت میں قائم نام نہاد آزاد دنیا کے لیے انہی کا ایک آئینہ بن چکا ہے۔ دیکھو، جس سوشلسٹ معاشرے کی تم تنقید کرنے کے لیے اینیمل فارمز لکھا گیا تھا، آج وہی اینیمل فارمز کس پر اس کا اطلاق ہو رہا ہے۔ اور اینیمل فارم میں جو بنیادی تصور تھا وہ تھا کہ سوشلسٹ نظام میں تمام جانور برابر ہیں مگر کچھ جانور زیادہ برابر ہیں۔ اس سے مراد تھی کہ سب ہیں تو برابر، لیکن کچھ جانور ایسے ہیں جو زیادہ فضیلت رکھتے ہیں، افضل ہیں۔ یہ جملہ آج مغربی اتحادیوں کی اندرونی حقیقت کو حیران کن درستگی کے ساتھ بیان کرتا ہے۔ کاغذ پر نیٹو کے تمام ارکان جو رکن ممالک ہیں وہ برابر ہیں، مگر عملی طور پر ایک طاقت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے ہی اتحادیوں کو دھمکائے، سزا دے اور ان کی سرزمین ہڑپ کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ یہ حقیقت اس وقت پوری طرح عیاں ہو گئی جب ٹرمپ نے محض بیانات سے آگے بڑھ کر کھلے معاشی دباؤ کا اعلان کیا۔ پیغام واضح تھا، زمین حوالے کرو یا معاشی سزا کے لیے تیار رہو۔ یہ سفارتکاری نہیں تھی، یہ کھلی بلیک میلنگ دھمکی تھی۔ ڈنمارک اور گرین لینڈ میں عوام مظاہرے محض جذباتی رد عمل کے طور پر نہیں کر رہے، بلکہ ایک گہرے سیاسی شعور کا اظہار کر رہے ہیں۔ وہ گرین لینڈ فروخت کے لیے نہیں، اور یانکیز گو ہوم، یعنی امریکیوں واپس جاؤ اپنے گھر، ان جیسے نعرے جو ہیں اس سامراجی منطق کو مسترد کرنے کا اعلان ہے، جسے اب ٹرمپ نے خط کی صورت میں تحریری جواز دینے کی کوشش کی ہے۔ قانونی طور پر گرین لینڈ کی حیثیت بالکل واضح ہے۔ یہ ڈنمارک کی بادشاہت کے اندر کا ایک خود مختار اٹونومس ریجن ہے، جسے اقوام متحدہ کے چارٹر اور حق خود ارادیت کا تحفظ حاصل ہے۔ مگر ٹرمپ کے خط نے واضح کر دیا ہے کہ جب طاقت بولتی ہے تو قانون خاموش ہو جاتا ہے۔ یہ بحران ابھی جنگ میں تبدیل نہیں ہوا اور نہ ہی نیٹو کا باضابطہ خاتمہ ہوا ہے، مگر یہ ایک واضح انتباہ ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ جب سامراجی منطق کو چیلنج نہ کیا جائے تو اتحاد کس تیزی سے جبر کے آلات میں بدل سکتے ہیں۔ گرین لینڈ کوئی استثناء نہیں ہے، یہ آنے والے عالمی جنگل کی صرف جھلک ہے۔ اگر یورپ واقعی خود کو امریکہ کے اس قانونی جنگل سے محفوظ رکھنا چاہتا ہے تو محض ڈنمارک اور گرین لینڈ کے عوام کی آزادی کا دفاع نہیں ہوگا، بلکہ گلوبل ساؤتھ کی باقی اقوام کے حق خود ارادیت کو بھی تسلیم کرنا ہوگا، ورنہ آج گرین لینڈ ہے، کل کوئی اور پرسوں پورا عالمی نظام اس جنگل کے قانون کا شکار ہو سکتا ہے۔ شکریہ۔ ثقلین امام کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔